नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। काफ़ी अरसा हो गया है फ़कीर मंज़िर आम से गायब रहा और काफ़ी दोस्तों का इस बात पर इसरार था कि आपने 2006 के अंदर एक कदम उठाया था, तो उस पर आपकी तरफ से खामोशी देखने में आई। लेकिन दूसरी तरफ से एक मौलाना साहब हैं जिनको फजल अहमद चिश्ती कहा जाता है, तो वो जो हैं आए रोज़ चैलेंज करते फिरते हैं उलमाए अहले सुन्नत को, और वो कहते हैं कि जो दीन मेरे पास है वो सुन्नी उलमा के पास नहीं है। ये लोग दीन से गद्दारी करते फिर रहे हैं और किसी न किसी लिहाज से कुफर का इर्तिकाब भी कर रहे हैं। तो फ़कीर उनको बारहा मरतबा ये कहता आया कि इस बंदे का दिमाग शायद ख़राब है बेचारे का, या हाफ़ज़ा ख़राब है, या फिर दिल के अंदर ही कोई गड़बड़ है। बहरहाल जो भी है, मसला कुछ ऐसा ही नज़र आता है, क्योंकि जहाँ तक मुझे खबर पहुँची है वो यही कि इनको किसी बुज़ुर्ग की गालिबन बद्दुआ भी है, और ज़ाहिर है बद्दुआओं के भी असरात होते हैं, बिलखुसूस जब कि बद्दुआ देने वाले भी कोई शेख कामिल हों, तो वो अपना असर बद्दुआ जो है वो ज़रूर दिखाती है। जैसे कि देखने में आ भी रहा है कि अल्लामा चिश्ती साहब कभी कुछ मुंह से बोंगी मारते हैं और कभी कुछ। मैं हैरान हूँ इस बंदे से कि दावे बड़े करता है, मुझसे बड़ा मुनाजिर कोई नहीं, मुझसे बड़ा मुहक्किक कोई नहीं, और फ़कीर की जो तहकीक है इसके आगे कोई दम नहीं मार सकता। बड़े बड़े दावे, और तकरीर के इब्तदा में कहता है बंदा नाचीज़। मैं कहता हूँ खन्नासा तू बड़ी चीज़ है, और वो खन्नास चीज़ है तू जिसको मैं 2006 से पहले का जानता हूँ। कोशिश तो यही थी कि ये लहजा ना हो हमारा, लेकिन अभी तक जो क्लिप तुम्हारे मैं देख रहा हूँ उसमें मुझे यही दिखाई दे रहा है कि तू अपनी इन हरकतों से बाज नहीं आ रहा। आए रोज़ उलमाए अहले सुन्नत पर कीचड़ उछालना, उनकी तौहीन व तदलील करना, इससे तेरा जो है पेट नहीं भर रहा। तो कभी मोबाइलों के चैलेंज, कभी कुछ कभी कुछ। पिछले क्लिप में मैंने कहा भी था कि अगर वाकई तुम सच्चे हो तो अपने मामा जी को भी ले आओ जिसको मुजद्दिद मानते हो, या इससे भी शायद हट के कुछ मानते हो। हालांकि खबरें तो उनके मुतल्लिक भी बड़ी ख़तरनाक हैं। और दूसरा जो उनका साहिबजादा है मोहम्मद रज़ा साहब, जिनके ऑडियो क्लिप भी चढ़े हुए हैं नेट पर, और उनकी शराफत की मुंह बोलती गवाहियाँ वो भी अवाम अहले सुन्नत और दूसरे लोग समाअत फरमा रहे हैं। तो हज़रत चिश्ती साहब से मैं ये कहता हूँ कि जहाँ आप इतने बड़े बड़े दावे करते हो, खुदा के बंदे किसी दावे पे पूरा भी उतरे हो आज तक। 2006 में जो उलमा ने तय किया था कि मुनादरा बजाए तकरीर के तहरीरी होना चाहिए, और आपने उस पर इक्तिफा भी किया था, और अपनी तहरीर भी हमें दी थी कि इसका जवाब लाइए।
تو جب حضرت علامہ مولانا شوکت سیالوی صاحب زیدہ مجد الکریم نے اس کا جواب دے بھیجا، جو کہ ابھی میرے ہاتھ میں ہی ہے، یہ 10 صفحات کی صورت میں، جس کا جواب آج جناب نے ابھی تک نہیں دیا، اور اس بات کو 15 سال ہو چلے ہیں۔ 2006 میں یہ گفتگو ہوئی تھی اور صالح حسین نے یہ طے کیا تھا کہ آپ جب تک تحریری مناظرہ چلائیں گے تقریری طور پر کسی ایک دوسرے کے خلاف نہیں بولیں گے، لیکن آپ نے اس معاہدے کو دوسرے دن ہی توڑ دیا تھا۔ بے شرمی تو آپ کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے۔ تو اب بھی میں کہتا ہوں کہ اگر ہمت ہے تو ان 10 صفحوں کا جواب دو، اور یہ 10 صفحے میں اس لیے دکھا رہا ہوں کہ پچھلا کلپ جو میں نے ریکارڈ کروایا تھا اس میں کچھ آپ کے چیلے چانٹوں نے نیچے بکواسیں بکی ہوئی ہیں میسج کی صورت میں، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ ان تک بھی پیغام جائے کہ جس کو تم محقق الاثر مانتے ہو یہ ایک نمبر کا بھگوڑا ہے، اور اس خناس کی کوئی تحقیق نہیں ہے۔ مسئلہ یزید میں بھی جب چاہو، میرا موبائل نمبر بھی آپ کے پاس ہے، میرے پتہ بھی آپ کے پاس ہے، جب چاہو مجھے کال کرو، میں علماء کو لے کر آؤں گا، ہم آپ کے سامنے بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، جہاں کہو ہم وہاں آنے کے لیے تیار ہیں۔ اور یہ جو 10 صفحات آپ کو ہم نے دیے ہوئے ہیں اس کا جواب بھی ہمیں چاہیے، اور اگر اس کا جواب نہیں دو گے تو پھر میں یہ چھپوا کر اب اس کو منظر عام پر بھی لاؤں گا، جو کہ لوگوں تک پہنچاؤں گا تیری یہ ساری حرکتیں اور تمہارے یہ کرتوت، اور سید زادوں کی جو توہین و تدلیل تم کر رہے ہو، اس سے بھی میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ باز آ جاؤ، لیکن ابھی تک آپ نے اس سے بھی ہاتھ ہلکا نہیں کیا۔ آج پھر تنبیہ کرتا ہوں کہ دلائل کی صورت میں بولو، حوالہ جات سامنے رکھو، اور یزید والا جو معاملہ ہے اس پر ہم تیار بیٹھے ہیں۔ ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ یزید شہادت امام حسین سے پہلے بھی فاسق و فاجر تھا، جس طرح کے علماء نے لکھ دیا ہے، اور تیری لا یعنی تعویلیں اور وہ امروہی والا سارا جو عقیدہ تو نے اپنا رکھا ہے اور اس کو اپنی تحقیق قرار دیتے ہو، وہ تمہاری کوئی تحقیق نہیں ہے۔ اے غدار قوم و ملت، وہ تمہاری کوئی تحقیق نہیں ہے۔ کیوں لوگوں کو دھوکے میں رکھتے ہو؟ صرف کتابیں تم نے رکھی لوگوں کو ڈرانے کے لیے کہ میرے پاس بڑی کتابیں ہیں، بڑا مواد ہے، میرے پاس کچھ نہیں ہے، خدا کی قسم تمہارے پاس سوائے لوگوں کی لانتیں لینے کے تمہارے پاس اور کچھ ہے ہی نہیں۔ سنی علماء کا نام بگاڑ کر پیش کرنا، یہ کس کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ اور باقی معاملات جو ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ طے کرو، مزید نہ اپنی ذلت اور رسوائی کرواؤ ہم سے، ہمیں اس کا جواب چاہیے، وگرنہ پھر بات آگے تک جائے گی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔